पेट्रोल की कीमतों में और निर्खों में एक नया ट्विस्ट आया है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने एक एड्रेस किया कौम से। जो गुज़िश्ता रात भारी भरकम इजाफा हुआ था पेट्रोल और डीजल दोनों की कीमतों में, उसको पेट्रोल की हद तक वापस लिया गया। पेट्रोल के ऊपर एक इजाफी पीडीएल पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी लागू था। यस, वहां से डीजल का लेवी जो है वो सिफर किया गया। क्यों? बिकॉज खाम तेल की जो कीमतें थी तो डीजल में कई ज्यादा उसका चेंज आया था, इजाफा आया था। क्रिटिकल पार्ट ये था कि वो लेवी को कम करके पेट्रोल कंज्यूमर्स पर उसको आयद कर दिया गया और इसकी वजह से पेट्रोल कंज्यूमर्स एक इजाफी लेवी दे रहे थे। पेट्रोल की कीमतों में और निर्खों में एक नया ट्विस्ट आया है और थैंकफुली ये ट्विस्ट इस मरतबा खासा खुशगवार है जब वजीर आजम शहबाज शरीफ ने एक एड्रेस किया कौम से। और इस मरतबा जो गुज़िश्ता रात भारी भरकम इजाफा हुआ था पेट्रोल और डीजल दोनों की कीमतों में, उसको पेट्रोल की हद तक वापस लिया गया। बिकॉज पेट्रोल के ऊपर एक इजाफी पीडीएल पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी लागू था। यस, ये एक्चुअली वो लेवी था जो कि डीजल के ऊपर से हटाकर, डीजल के ऊपर जो लेवी था वो 55 रुपए फी लीटर था, वहां से डीजल का लेवी जो है वो सिफर किया गया। क्यों? बिकॉज खाम तेल की जो कीमतें थी वो डीजल में कई ज्यादा उसका चेंज आया था, इजाफा आया था। उस इजाफे का जो असर है वो कम फील हो, तो लिहाजा डीजल पे जो है लेवी कम किया गया, विच इज अप्रिशिएबल। बट इसमें जो एक्चुअली क्रिटिकल पार्ट ये था कि वो लेवी को कम करके पेट्रोल कंज्यूमर्स पर उसको आयद कर दिया गया और इसकी वजह से पेट्रोल कंज्यूमर्स एक इजाफी लेवी दे रहे थे। पहले से जो 105 रुपए फी लीटर का लेवी पेट्रोल की कीमतों में ऑलरेडी लागू था, उसमें ये 55 रुपए मजीद ऐड हो गए, तो 160 रुपए फी लीटर तक का ये इजाफी पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी था जो कि अवाम देने पर मजबूर थे। और जिसके बाद जो प्राइसेस थी ये 460 तक जा पहुंची थी पर लीटर पेट्रोल की, उसको पेट्रोल की हद तक जो है कम किया गया। एंड आई थिंक दिस इज अ वेरी राइट रियलाइजेशन और ड्यू रियलाइजेशन जो कि गवर्नमेंट के लेवल पर हुई और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने इसको अनाउंस किया। बिकॉज ये एक इजाफी लेवी था जो कि पेट्रोल कंज्यूमर्स के ऊपर लागू था। और पेट्रोल, हमने हमेशा यही बात की है कि जो टारगेटेड सब्सिडी का जो एक मैकेनिज्म गवर्नमेंट ने बताया था, चाहे वो पेट्रोल की प्रोविजन हो मोटरसाइकिलिस्ट्स के लिए या फिर वो फार्मर्स के लिए, हमारे किसानों के लिए वो डीजल की सप्लीकेशंस हो, ये सारे जो मैकेनिज्म्स हैं इनको इम्प्लीमेंट करना एक खासा पेचीदा मरहला है कि आपने जितने भी मोटरसाइकिलिस्ट्स हैं आपने उनको रजिस्टर्ड मोटरसाइकिल्स का डेटा इकट्ठा करना है। तो इसकी वजह से कुछ गेटवेज होर्डिंग वगैरह के भी खुलते हैं और ये बहरहाल एक बड़ा पेचीदा सा सब्सिडी देने का, टारगेटेड सब्सिडी देने का मरहला है। तो इसलिए आई थिंक बेस्ट वे फॉरवर्ड यही था कि पीडीएल को कम किया जाए। और इसके ऊपर हर कोई ये बात कर रहा था कि सब्सिडी इज नॉट द वे आउट। सब्सिडी वक्ती तौर पर आपको कुशन दे देती है। हमें 2 हफ्ते का कुशन मिल गया 129 अरब की सब्सिडी से, बहुत अच्छी बात है। और इस कुशन के दौरान ये तवक्को की जा रही थी कि ये जो जंग है, ये जंग के जो बादल हैं ये झड़ जाएंगे और कुछ हद तक सेंस प्रिवेल करेगी इन तमाम ममालिक में जिनके दरमियान ये जंग चल रही है। बट और इस सिलसिले में इनफैक्ट पाकिस्तान ने एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल भी अदा किया, सालसी का, मीडिएटर का, तमाम फरीकैन को दोबारा एंगेज करने की और इकट्ठा करने की कोशिश की। काफी हद तक आपको पता है जो इस्लामाबाद में भी बिलखुसूस जो कुछ सरगर्मियां हुई खारजी उमूर पे, इनफैक्ट एक डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार के साथ एक ब्रीफिंग भी थी एंकर्स की जिसमें मेरे भी होने का इत्तेफाक हुआ था। तो उसमें भी इस हवाले से एक बड़ा डिटेल्ड ब्रीफिंग दी गई हम सबको कि किस तरह से वो जो एफर्ट्स थी उनको आगे बढ़ाया गया था। और अभी भी इनफैक्ट काफी अच्छी उम्मीदें वाबस्ता की जा रही हैं दैट सेंस विल प्रिवेल एंड वी वर टोल्ड कि पाकिस्तान विल कंटिन्यू टू प्ले दिस पॉजिटिव रोल इन मीडिएटिंग दिस एंटायर वॉर लाइक सिचुएशन। तो बहरहाल तो वो 2 हफ्ते के दौरान पाकिस्तान ने तो काफी कुछ अपनी तरफ से खारजी उमूर में एफर्ट्स की, बट अनफॉर्चुनेटली ये कि उसके कुछ सब्सटेंशियल जो है वो असरात नहीं हुए किसी भी तरह से इस जंग के असरात को मिटिगेट करने में। मतलब कोई सब्सटेंशियली फर्क नहीं पड़ा, वॉर वहीं की वहीं है। और इनफैक्ट जो भारी भरकम इजाफा था जो आया भी था पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में, वो ग्लोबल सतह पर वो तब आया था जब सदर ट्रंप ने अपना पहला एड्रेस किया कौम से, जब से ये जंग शुरू हुई है उसके बाद तवक्को ये की जा रही थी कि शायद कोई वो जंग को सबसाइड करने की बात करेंगे, जंग को खत्म इख्तिताम करने की कोई अंदिया देंगे इस तरह का। लेकिन ऐसा नहीं हुआ और उल्टा ऐसा एक अंदिया दिया गया, इंप्रेशन बाय एंड लार्ज दिया गया कि दिस वॉर इज हेयर टू स्टे। और मजीद जो है वो ईरान को जो है वो कड़ी वार्निंग्स दी गई।
اس کے بعد ایکچولی ایک گلوبل تمام مارکیٹس میں اور کموڈیٹی مارکیٹس میں ایک پینک لائک سچویشن ہوئی، جس کے اوپر کروڈ، ظاہر ہے برینٹ کروڈ نے اور تمام جتنی جو کروڈ کی انڈسز ہیں، خام تیل کی جتنی بھی انڈسز ہیں، تمام نے ری ایکٹ کیا، اور اس کا جو ایک ری ایکشن تھا اس کی ہی وجہ سے خام تیل کی قیمتیں ایک دفعہ پھر بھاری مقدار میں اپ ٹک کر گئیں، اور اس کا پھر فوری طور پر جو ایک اثر تھا وہ پاکستان کی طرف آیا۔ پچھلے 2 مرتبہ جب سبسڈی دی گئی تھی گزشتہ 2 ہفتوں میں، اس دوران آئی ایم ایف کو بھی مسلسل طور پر انگیجڈ اور آن بورڈ رکھا گیا کہ تاکہ آئی ایم ایف کے ساتھ بھی یہ نہ ہو کہ آئی ایم ایف کہیں پر یہ بولے کہ وی ور ناٹ اے پارٹ آف دس سبسڈی، اور ہمیں آپ لوگوں نے آن بورڈ نہیں لیا، کیونکہ ہم ظاہر ایک آئی ایم ایف پروگرام کا حصہ ہیں اور اس کی وجہ سے ہمیں ان کو تمام باتوں پہ معاشی سطح پر آن بورڈ رکھنا ضروری ہے۔ تو ان کو آن بورڈ رکھا گیا، لیکن حکومتی ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ تیسری کسی بھی طرح کی تھرڈ ٹائم سبسڈی دینے کے لیے آئی ایم ایف جو ہے وہ رضامند نہیں تھا۔ اس سلسلے میں ہی اسی وجہ سے پھر یہ ایک بہت بھاری بھرکم اضافہ تھا جو کہ پیٹرولیم مصنوعات پر آیا، اور پیٹرول پر اس کا بہرحال ایک بہت بھاری اثر تھا۔ تو آئی تھنک یہ بالکل صحیح طریقہ ہے کہ ایکچولی لیوی کم کیا جائے۔ سبسڈی سے آپ نے 2 ہفتے کا کشن حاصل کر لیا، امیدیں بھی وابستہ کی، ثالثی کا کردار بھی ادا کیا، بٹ انفارچونیٹلی ناٹ مچ چینجڈ ڈیورنگ دوز 2 ویکس۔ جنگ ختم نہیں ہوئی، امیدیں بہرحال تھیں کہ شاید کچھ جو ہے جنگ کے بادل وہ ختم ہو جائیں، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ سو دیر پا سولوشن یہی ہے کہ جو پی ڈی ایل ہے اس کو ایڈریس کیا جاتا، اور 80 روپے تک پی ڈی ایل کم کر کے یقیناً جو پیٹرول کنزیومرز ہیں ان کو ایک بہت مچ نیڈڈ ریلیف یہ دیا گیا ہے۔ اور ظاہر ہے جو وین آئی سے پیٹرول کنزیومرز، تو وہ کوئی ایلیٹ عوام نہیں ہے، وہ کوئی جو ہائر سوسائٹی مطلب کوئی اپر مڈل کلاس یا اپر کلاس سے ان کا تعلق نہیں ہے معاشرے کے۔ انفیکٹ وہ نچلے طبقے کے لوگ ہیں جو پیٹرول ظاہر ہے ان کو وہ بھی یوز کرتے ہیں۔ ایک CD70 میں بھی پیٹرول ڈلتا ہے، جو عام گھروں میں جو نچلا طبقہ ہے یا مڈل کلاس طبقہ ہے ان کے گھر میں جو گاڑیاں ہوتی ہیں 800 cc کی گاڑیاں ہیں، تمام ظاہر ہے پیٹرول رن ہیں، سو ان کو بھی یہ ایک مچ نیڈڈ ریلیف ہے جو کہ ملا ہے۔ اور دس کمپاؤنڈڈ ود سم ٹارگیٹڈ سبسڈی میجرز جو کہ پہلے سے اناؤنس کیے گئے ہیں، اور وہ بھی بڑے اچھے ہیں، جیسے کہ جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے اس کے اوپر جو رعایت ہے اور جو اس کو فری قرار دیا گیا ہے، فری آف کاسٹ قرار دیا گیا ہے، یہ ساری چیزیں کمپاؤنڈ ہو کے یقیناً عوام کی جو معاشی مشکلات ہیں ان میں بتدریج کمی کریں گے۔ اور along with this ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات یہ بھی ہے کہ یو اے ای کو جو یو اے ای کا جو پیسہ پاکستان کے پاس تھا since about last 30 years، وہ اب ہم نے فیصلہ کر لیا ہے بڑا ایک پرومیننٹ انداز میں کہ پاکستان جو ہے وہ واپس کرے گا، وہ تمام جو رقم ہے وہ یو اے ای کو واپس کی جائے گی۔ اور یقیناً یہ ایک فرینڈلی جیسچر تھا جو ان ٹائمز آف نیڈ پاکستان کو دیا گیا تھا، اور اب ہم وی آر سپوز ٹو ریٹرن دس منی بائی اپریل وی آر ٹولڈ۔ لیکن کچھ مس لیڈنگ انفارمیشن ایسی بھی چل رہی تھی کچھ نیوز آؤٹ لیٹس کی طرف سے کہ چین اور سعودی عربیہ بھی جو ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو ہمارا لون ہے وہ بھی آپ واپس کریں، لیکن جہاں تک میری اطلاعات ہیں یہ خبریں مس لیڈنگ ہیں، اور شاید کچھ ایسے لوگ ہیں، اور مے بی ظاہر ہے بہت سارے ایل وشرز ہیں پاکستان کے جو کہ ایکسٹرنلی بیٹھے ہیں، ان کے انٹرنل بھی کئی اعلی کار ہیں جن سے ہم لوگ نظریں نہیں چرا سکتے۔ سو آئی تھنک یہ ایک انہی کی طرف سے پیڈل کی گئی فیک نیوز ہے، ایٹ لیسٹ میرے ذرائع مجھے یہ بات کنفرم کرتے ہیں کہ یس، ہم یو اے ای کا بالکل یہ بات درست ہے کہ ہم وہ جو پیسے ہیں یا لون ہے وہ ہم واپس کرنے جا رہے ہیں، وچ از گڈ ان اے وے کہ فار اے سوورن کنٹری لائک پاکستان کے اگر ہم اٹس آلسو بین اے وائل، کافی ٹائم ہو گیا اس لون کو، تو اگر ہم واپس کر رہے ہیں تو یہ ایک اچھی بات ہے کہ آپ ایک جو لون ہے وہ ایک فرینڈلی کنٹری سے آپ کلیئر کر رہے ہیں۔ لیکن جو یہ دیگر ممالک، دیگر فرینڈلی کنٹریز، چین وغیرہ کا ذکر کئی جو ہے سوشل میڈیا کے کچھ لوگ کر رہے ہیں، یہ بہرحال بالکل سراسر مس لیڈنگ اور فیک نیوز ہے ایز فار ایز مائی سورسز ہیو ٹولڈ می۔